वज़ीर-ए-आज़म से अमरीकी महकमा खारजा के वफ़द की मुलाकात। शहबाज शरीफ का सदर ट्रंप और इनकी इंतज़ामिया से मिलकर काम करने की ख्वाहिश का इजहार। वफ़द को मादनी शोबे में सरमायाकारी की दावत। दो तरफ़ा ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के लिए अमरीका से करीबी ताउन पर जोर। कहा पाकिस्तान के मादनी शोबे में वसी मौक़े मौजूद हैं। अमरीकी कंपनीज़ को तरजीही बुनियादों पर सरमायाकारी से फ़ायदा उठाना चाहिए। तिजारत, सरमायाकारी और इंसदाद दहशतगर्दी में ताउन बढ़ाना होगा। एरिक मेयर की पाकिस्तान मिनरल्स फोरम के कामयाब इनेकाद पर मुबारकबाद। कहा अमरीका पाकिस्तान से ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देना चाहता है। अमरीकी कंपनीज़ पाकिस्तान के मादनियात शोबे में दिलचस्पी रखती हैं। दोनों ममालिक के दरमियान मुश्तरका उमूर पर ताउन की ख्वाहिश का इजहार। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम का दूसरा रोज़। दुनिया भर के मंदूबीन को पाकिस्तान के मादनी शोबे में सरमायाकारी की दावत। अमरीका, चीन, रूस, सऊदी अरब और दीगर ममालिक के मंदूबीन का इजहार दिलचस्पी। रेकोटेक माइनिंग कंपनी के नुमाइंदे रसल हावर्ड ने फोरम से खिताब में कहा, रेकोटेक मादनियात 286 किलोमीटर के इलाके पर मुहित हैं। मनसूबे के 19 किलोमीटर रकबे पर जियो तकनीकी ड्रिलिंग हो चुकी है। मनसूबे की जियो कैपिटल ड्रिलिंग भी हो चुकी है। रेकोटेक में सोने और तांबे के वसी ज़खायर मौजूद हैं। रेकोटेक में 5.9 अरब टन के मादनी ज़खायर मौजूद हैं। मनसूबे के पहले मरहले की फिजिबिलिटी स्टडी की मंजूरी दी जा चुकी है। मनसूबे के पहले मरहले पर रमासाल काम शुरू होगा। 2028 में मनसूबे से सोने और तांबे की पैदावार होना शुरू होगी। एक और खुशखबरी आ गई। कौमी एयरलाइन 20 साल बाद मुनाफा बख्श इदारा बनने के लिए तैयार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इजहार तशक्कुर। कहा कौमी एयरलाइन में कई दिहाइयों के खसारे के बाद ये पेशरफ्त मुमकिन हुई है। विफाकी वज़ीर ख्वाजा आसिफ ने समाजी राब्ते की साइट एक्स पर अपने बयान में लिखा कि PIA ने माली साल 2024 के अपने अकाउंट्स की मंजूरी दे दी है। इसने 9.3 बिलियन का ऑपरेटिंग मुनाफा और 26.2 बिलियन का खालिस मुनाफा हासिल किया है। तिजारती जंग में शिद्दत। ट्रंप का टैरिफ कार्ड चीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर के ममालिक पर आज से नाफिज। चीन के लिए मजमूई तौर पर 104, पाकिस्तान पर 29%, भारत पर 26, बरतानिया पर 10% टैरिफ आयद, कनाडा पर 25, यूरोपीय यूनियन 20, कंबोडिया पर 49% टैरिफ का निफास। बैरून मुल्क तैयार कारों पर भी 25% टैरिफ आयद। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चीन पर टैरिफ के मुकाबले में करेंसी में हेरा फेरी का इल्जाम लगा दिया। व्हाइट हाउस की तर्जमान कैरोलिन लेविट का कहना है कि महसूलात पर बातचीत के लिए 70 ममालिक ने अमेरिका से राबता किया। मुआहदा इसी सूरत में होगा जिसमें अमेरिकी मुलाजमीन का मफाद होगा। चीन का टैरिफ पर जवाबी कार्रवाई करना गलती थी। अगर चीन मुआहदा करता है तो ट्रंप की जानिब से रिलीफ मिलेगा। हर मुल्क के लिए तमाम ऑप्शंस मुज़ाकरात की मेज़ पर हैं। ट्रंप के टैरिफ पर इनके काबीना में भी लड़ाइयाँ शुरू। एलन मस्क ने व्हाइट हाउस के तिजारती मुशीर को अहमक करार दे दिया। कहा ईंटों का ढेर भी इससे ज़्यादा अक्लमंद होता है। ट्रंप टैरिफ के असरात। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में एक बार फिर शदीद मंदी। इंडेक्स 2500 पॉइंट्स गिर गया है। सरमायाकार फिर खदशात का शिकार। स्टॉक मार्केट 1,15,000 के बाद 1,14,000 पॉइंट्स की हद भी गंवा बैठी। 100 इंडेक्स 1,13,000 पॉइंट्स पर पहुंच गया। माहिरीन मईशत ने पाकिस्तानी मसनूआत पर 29% टैरिफ से बरामदात को 50 से 70 करोड़ डॉलर तक नुकसान का खदशा जाहिर कर दिया। कहा अमरीकी इक़दाम से बेयकीनी की फ़ज़ा पैदा हो गई। अमरीकी मार्केट्स में कसाद बाजार आ सकती है। चीन पर 104% टैरिफ। दरामदात पर इजाफे। टैक्स के निफाज से पहले स्टॉक मार्केट्स में फिर मंदी। चीन का CSI 300 और शंघाई कंपोजिट इंडेक्स आगाज पर ही 1% से ज़ायद गिर गए। हांगकांग का हैंग सेंग 3% से ज़ायद नीचे आ गया। चीनी हुकूमती कंपनीज की शेयर्स की खरीदारी से मार्केट को संभाला देने की कोशिश जारी। अमरीका में भी कारोबार का मंदी पर इख्तिताम। स्टॉक 52 हफ्तों की कम तरीन सतह पर बंद हुआ। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग सिर्फ पाकिस्तान की जंग नहीं। दहशतगर्दी से निमटने के लिए आलमी बरादरी को पाकिस्तान से ताउन करना होगा। पाकिस्तान को भी अमेरिका की तरह गैर कानूनी तारिकीन वतन के मसाइल का सामना है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का अमरीकी महकमा खारजा के सीनियर अहदेदार एरिक मेयर से मुलाकात में इज़हार ख्याल। कहा पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम के जरिए अमरीकी कंपनीज पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौक़ों से फ़ायदा उठा सकती हैं। इस ज़मन में अमरीकी वफ़द का दौरा अहम संग मील साबित होगा। मुलाकात में पाक अमरीका ताल्लुकात समेत बाहमी
قومی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تعاون پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ ایرک میئر کی جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کے حملے کی مذمت، جانی نقصان پر اظہار افسوس، متاثرہ خاندانوں سے تعزیت۔ ایرک میئر کا پاکستان منرلز انویسٹمنٹ فورم 2025 کے تحت فراہم کردہ مواقع میں اظہار دلچسپی۔ جعلی حکومت ہوش کے ناخن لے ملک کو انارکی کی طرف لے جانے سے باز آئے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گڈاپور کا بانی پی ٹی آئی کی بہنوں اور دیگر قائدین کے ساتھ غیر انسانی سلوک پر سخت رد عمل۔ کہا پولیس کی طرف سے خواتین کے ساتھ یہ سلوک ریاستی جبر و تشدد اور فسطائیت کی بدترین مثال ہے۔ خواتین کے ساتھ ناروا سلوک ناقابل قبول، وقت آنے پر اس کا حساب لیا جائے گا۔ فارم 47 کی ناجائز حکومت بانی پی ٹی آئی کی روشنی میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی تمام حدیں پار کر رہی ہے۔ اس طرح کے غیر انسانی اور غیر قانونی ہتھ کنڈے ہمارے حوصلے پست نہیں کر سکتے۔ ملک میں اس وقت قانون کی عملداری کا نام و نشان تک نہیں۔ تشدد کرنا جعلی حکمرانوں کی بوکھلاہٹ کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ پی ٹی آئی والوں کو ملکی ترقی ہضم نہیں ہو رہی۔ پاکستان کی معیشت جب بہتر ہونے لگتی ہے تو یہ احتجاج کی کال دے دیتے ہیں۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی گفتگو، کہا آپ کا صوبہ وفاق کے دیے ہوئے پیسے کی وجہ سے چل رہا ہے۔ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال بہت خراب، دہشت گردی نے دوبارہ اثر اٹھا لیا، ریاست ان سے آہنی ہاتھوں سے نمٹے گی۔ خیبر پختونخوا میں ایک بھی عوامی منصوبہ نہیں شروع کیا گیا، عوامی ترقی کو ترس گئے ہیں۔ مائنز اینڈ منرلز کانفرنس سے روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ مائنز اینڈ منرلز کانفرنس کے موقع پر بھی انتشاری ٹولہ باز نہیں آیا۔ یہ نہ خود کچھ کرتے ہیں اور نہ ہی ہمیں کرنے دیتے ہیں۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے پاکستان کا مستقبل زیادہ صحت مند نہیں، ہم پر امید ہیں اور مقابلہ کر رہے ہیں۔ ہر سال 10,000 خواتین ڈیلیوری کے دوران موت کا شکار ہوتی ہیں۔ صحت کی سہولت نہ ملنے کی وجہ سے زچہ و بچہ کی زندگی خطرات کا شکار ہو جاتی ہے۔ پاکستان میں 38% بچوں کی سٹانٹنگ گروتھ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ صحت کے شعبے میں بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے اور ہم اس کے لیے پرعزم ہیں۔ اگر ہم نے اب اقدامات نہ کیے تو اس کی قیمت ہمیں قوم کو بھگتنا پڑے گی۔ وہ ورلڈ ہیلتھ ڈے کے حوالے سے تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ N18 ہری پور الیکشن دھاندلی کیس، اسلام آباد ہائی کورٹ نے دھاندلی کی تحقیقات کے لیے الیکشن کمیشن کی کارروائی کے خلاف فیصلہ محفوظ کر لیا۔ دوران سماعت عمر ایوب کے وکیل نے موقف اختیار کیا۔ الیکشن کمیشن نے درخواست پر 60 دنوں میں فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ وقت گزرنے کے بعد الیکشن کمیشن میں کارروائی غیر قانونی ہے۔ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ عمر ایوب نے الیکشن کے روز پہلے خود دھاندلی کی شکایت کی۔ عمر ایوب کی جیت کے بعد مخالف امیدوار نے بھی دھاندلی کی شکایت درج کروائی۔ سابق چیف جسٹس عامر فاروق نے الیکشن کمیشن کی کارروائی پر حکم امتناع جاری کیا تھا۔ جعلی بھرتیوں کا کیس، پرویز الہی سمیت ملزمان پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ لاہور کی اینٹی کرپشن عدالت کے ڈیوٹی جج نے جعلی بھرتیوں کے کیس کی سماعت کی۔ پرویز الہی کی جانب سے حاضری معافی کی درخواست دائر۔ درخواست گزار نے عدالت کو بتایا کہ پرویز الہی کی کمر میں تکلیف ہے جس کے باعث عدالت پیش نہیں ہو سکتے۔ عدالت نے کیس کی سماعت 29 اپریل تک ملتوی کر دی۔ 9 مئی مقدمات غیر حاضر، پی ٹی آئی کارکنان کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی عدم دستیابی کے باعث سماعت آگے نہ بڑھ سکی۔ اے ٹی سی اسلام آباد میں مقدمات کی سماعت ہوئی۔ وکیل صفائی نے موقف اختیار کیا۔ کارکنان دور دراز کے علاقوں سے آتے ہیں، حاضری سے استثناء دیا جائے۔ عدالت نے ریمارکس دیا کہ سپریم کورٹ نے کل 9 مئی مقدمات کے حوالے سے ہدایات دی ہیں۔ ہدایات اس کیس کے لیے بھی ہیں۔ تینوں مقدمات کی سماعت 9 مئی تک ملتوی۔ کاشتکاروں کے لیے حکومت پنجاب کا اہم اعلان، صوبے سے گندم کی نقل و حمل کی باقاعدہ اجازت مل گئی۔ بین الصوبائی سرحدوں پر گندم کی آمد و رفت پر روک ٹوک نہیں ہوگی۔ پنجاب سے گندم کی نقل و حمل کی اجازت سے کاشتکار کو فصل کا پورا فائدہ مل سکے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے گندم کے لیے ڈی ریگولیشن اور فری مارکیٹ پالیسی جاری کرنے کی منظوری دے دی۔ پنجاب میں پہلی مرتبہ نجی سیکٹر کے ذریعے گندم خریداری کی جائے گی۔
सिंध के तालीमी बोर्ड मैट्रिक इम्तहानात में नकल रोकने में मुसलसल नाकाम। 9वीं और 10वीं जमात के इम्तहानात मजाक बनकर रह गए। 10वीं जमात के केमिस्ट्री और जर्नल साइंस के पेपर भी क़ब्ल अज़ वक्त आउट। मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में वायरल। बूटी माफिया की जानिब से तलबा को व्हाट्सएप ग्रुप्स के जरिए हलशुदा पर्चा 500 रुपये में फ़रोख्त किया जाने लगा। इम्तहानी मराकज़ में तलबा मोबाइल फ़ोन के जरिए पर्चा हल करने में मसरूफ़। गिलगित शहर के नवाही इलाका सुल्तानाबाद में बिजली और पीने के पानी का बहरान। अहले इलाका सरापा एहतजाज। ख़वातीन का रोड ब्लॉक करके एहतजाज। हुकूमत से फौरी नोटिस लेने का मुतालिबा। और कौन होगा मार्च के महीने का बेहतरीन क्रिकेटर? आईसीसी ने प्लेयर ऑफ द मंथ की नामजदगियों का ऐलान कर दिया। न्यूजीलैंड के रिचन रविंद्रा और जैकब डफी प्लेयर ऑफ द मंथ के लिए नामजद। भारत के श्रेयस अय्यर भी नामजदगियों में शामिल।